बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। पाकिस्तान और दुनिया भर के देखने और सुनने वालों को मोहम्मद हामिद का सलाम। नाज़रीन, सबसे पहले आप दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरा यूट्यूब अकाउंट सब्सक्राइब करें और फेसबुक टिकटॉक अकाउंट को फॉलो करें। वो बातें आप दोस्तों को बताता हूँ जो बड़े यूट्यूबर बड़े चैनल वाले वो कभी शेयर नहीं करते। और अपने व्लॉग की तरफ बढ़ता हूँ। आज मेरे पास 4 अहम बातें हैं, उन पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इस्लामाबाद तरनोल के मकाम पे एक बहुत बड़ा जलसा होने वाला था, उस जलसे का नोटिफिकेशन हुकूमत की तरफ से जब मौसूल हुआ, वो क्या बताया गया, किस वजह से उस नोटिफिकेशन को जारी करना पड़ा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा नहीं होगा। उसके बाद रात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा ने उसकी तस्दीक नहीं की थी और उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन गलगित से लेकर कराची से लेकर रफ्ता रफ्ता रैली की सूरत में इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां थे। और जैसे ही सुबह हुई, सुबह के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोर कमेटी ने ऐलान किया कि जलसा मुलतवी कर दिया गया है। उसके बाद क्या हुआ, इसके ऊपर भी थोड़ी तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। किसकी गिरफ्तारियां हुई, कौन गिरफ्तार हुआ, किसको मुश्किलात का सामना करना पड़ा, शहर के क्या सूरत हाल थे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन दूसरी हमारे पास सबसे अहम खबर है, जो मौजूदा हुकूमत है उसमें जो वजीर है उज़्मा बुखारी साहिबा, उनको इस्लामाबाद में मुश्किल थी, अपोजिशन की बातें सुनना थी उनको और अपोजिशन की जवाबात उनके पास नहीं थे। उन्होंने कहा चलो कुछ दिन छेल कर लेते हैं, मरी की तरफ चले जाते हैं, यख मौसम एंजॉय कर लेते हैं। लेकिन उज़्मा बुखारी के साथ मरी में क्या हुआ उस पर भी बात करेंगे। तीसरी सबसे बड़ी बात हमारे पास जो मौजूद है वो इमरान खान की जेल में भूख हड़ताल जो इमरान खान ने शुरू की थी उसकी क्या वजह सामने आई है, इस पर भी बात करेंगे। और कल रात जलसा कैंसिल होने के बाद तरनोल के मकाम पे और पूरे रावलपिंडी इस्लामाबाद शहर में क्या सूरत हाल थे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और लोगों ने जलसा मुलतवी होने का जब सुना, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को किस रहनुमा की याद आई, कौन सा शख्स था, उसके ऊपर भी बात करेंगे। जलसा कैंसिल हुआ, मुलतवी कर दिया गया और हुकूमत के कहने पे मुलतवी कर दिया गया। इसी तरह कारकुन मुख्तलिफ शहरों से जलसागाह की तरफ आ रहे थे, इस्लामाबाद की तरफ आ रहे थे, उनको कोई खबर नहीं थी। और यहाँ तक कि सुनने में आया है कि कम से कम 1.5 लाख के करीब लोग जलसागाह पहुंचे हैं और वहां उन्होंने मायूसी देखी और उसके बाद वो वहां से वापस हो चुके। 2 दिन तक जलसागाह के मकाम पर इस्लामाबाद पुलिस खड़ी थी, किसी को जाने नहीं दिया करते थे और मुश्किल हालत थी। आज सुबह फिर कुछ खबरें ऐसे चल रही थी कि एक लड़का है जो यूट्यूब पर वीडियो बनाता है, इमरान खान उनका नाम है और ख़ुद को लोगों के सामने छोटा इमरान खान कहते हैं। वो भी सुबह के वक्त जलसागाह में मौजूद थे और उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया था। उसके बाद फिर क्या होता है कि जो कारकुन थे वो काफ़ी मायूसी का शिकार हो गए। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत थी, कहते हैं उनको ये जलसा नहीं मुलतवी करना चाहिए था। आपने पिछले दिनों देखा होगा कि कितने मुश्किल हालात थे और एक शख्स था, उस शख्स के बारे में मैं आखिरी जो मैंने बात कही है उसके ऊपर भी बात करूंगा कि वो शख्स हर सूरत में जलसा कर रहा था, चाहे वो हुकूमत की कोई मुश्किल हो, चाहे खंदके खोदी गई हो, चाहे रास्ते बंद कर दिए गए हो, जो भी मुश्किल उस शख्स के सामने आए उसने जलसा किया था। लेकिन जो कारकुन है वो ये सोचते हैं कि वो शख्स जो जलसे कर रहा था, मौजूदा जो क़यादत है वो क्यों ना जलसा कर सके। इसके ऊपर उन्होंने जो वजाहत की है कि हमने रातों रात इमरान खान के साथ मुलाकात की और इमरान खान ने हमें जलसा ना करने का हुक्म दिया, इस वजह से हमने जलसा मुलतवी कर दिया गया। हो भी सकता है कि इमरान खान ने हुक्म दिया हो। इमरान खान का हुक्म बहुत अहम है, कारकुनों को ये चीज़ मैं समझाना चाहूँगा। और बहुत सारे प्रोपोगंडे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा क़यादत के ऊपर हुए, सोशल मीडिया के ज़रिए मौजूदा जो कोर कमेटी है उसके ऊपर बहुत सारी बातें बनाई गई।
آیا اب یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ وہ اکاؤنٹ تھے جو عمران خان کے دفاع کرتے ہیں یا جو 2 نمبر اکاؤنٹ بنائے گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پارٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ لوگ تھے جو اس کور کمیٹی پر الزامات لگا رہے تھے. تو جلسہ تو ملتوی ہو گیا ہے اور اس کے بعد اس جلسے کا دوبارہ اعلان کیا جائے گا اور جو سپریم کورٹ نے ان کو جلسہ کرنے کا اجازت نامہ دیا تھا اس کے اوپر بھی انہوں نے دوبارہ کیس دائر کر دیا کہ ہمیں آپ لوگوں نے جلسہ کرنے کی اجازت دی تھی اور وہ اس کے باوجود ہمیں حکومت نے جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی. دوبارہ سپریم کورٹ کی طرف پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم چلی گئی ہے اور امید ہے کہ محرم ختم ہونے کے بعد یہ جلسہ اسلام آباد میں ہو جائے گا. اب دوسری خبر جو ہے عظمیٰ بخاری صاحبہ، جیسے ہی میں نے آپ لوگوں کو سٹارٹنگ میں بتایا کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ موجودہ میں اگر کہوں اسلام آباد، راولپنڈی یا لاہور کی گرمی کو دیکھ کر تھوڑا سا یخ موسم انجوائے کرنے کے لیے کسی دوسرے مقام پر جانا چاہ رہی تھی اور چلی بھی گئی ہے. مری کی بات کر رہا ہوں. وہاں پر عظمیٰ بخاری کو جانا پڑا اور وہاں کسی مارکیٹ میں وہ کچھ چیز خرید رہی تھی، لیکن جیسے ہی دکان میں گئی واپس پیچھے دیکھا تو لوگوں کا جمع غفیر بنا ہوا تھا اور حیران ہو گئی. وہاں پر جو موجود لوگ ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ زیادہ تر لوگ مری کی طرف رخ کرتے ہیں، وہ لاہور کے لوگ ہوتے ہیں، اسلام آباد راولپنڈی کے لوگ ہوتے ہیں، ملتان سے آئے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. وہ لوگ تھے جو عمران خان کو چاہتے ہیں، عمران خان کو پسند کرتے ہیں اور عظمیٰ بخاری کے سامنے انہوں نے عمران خان کے حق میں نعرہ بازی کی اور عمران خان کو رہا کرو کے نعرہ بازی کی. اس وقت مجبوراً عظمیٰ بخاری کو پولیس کو بلانا پڑا اور جو لوگ وہاں پہ جمع تھے ان کو رفع دفع کر دیا، سائڈ پہ کر دیا. اب اس بات کا مقصد یہ ہے کہ آپ اتنے خوار ہو چکے ہیں کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کس طرح ہم اس حکومت میں آئے ہوئے ہیں، تو باہر نہ نکلا کرے نا، اپنے گھر میں بیٹھے جو کام ہے، جو ملک کے لیے خدمت ہے وہ کیا کرے. آپ لوگوں کو گھومنے کی کیا ضرورت ہے؟ کسی کو منہ دکھانے کی ضرورت کیا ہے؟ جب آپ کسی کو منہ دکھا نہیں سکتے، جب آپ کسی کے سامنے بات کر نہیں سکتے، ایک چند بکاؤ میڈیا کے سامنے بیٹھ کر اپنے جو 2 نمبر کام ہے اس کے اوپر جو آپ لوگ باتیں بناتے ہو، اس کا جو فائدے بتاتے ہو اور اس کے اوپر جو اتار چڑھاؤ کرتے ہو، وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جب اوریجنل لوگوں کے سامنے آپ جاتے ہو وہاں مایوس ہو کے واپس آتے ہو. تیسری سب سے اہم خبر ہمارے پاس عمران خان کی جیل میں بھوک ہڑتال. یہ تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا، لیکن اس کی اصل وجہ کیا تھی؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں عمران خان کے اوپر کافی سارے کیسز بنے ہوئے تھے اور ان کیسز میں عمران خان دن بدن بری ہوتا جا رہا ہے. ابھی عمران خان جو موجودہ ایک کیس میں قید سلاسل ہے وہ صرف نکاح کے قید میں ہے. تو حکومت نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ عمران خان کو اگر رہا کرنے کا وقت آتا ہے یا عمران خان کے اوپر کیسز ختم ہوتے ہیں تو عمران خان کو ملٹری کے حوالے کر دیا جائے. تو یہ خبر عمران خان تک پہنچی. عمران خان نے بھوک ہڑتال کی کہ کس قانون کے اوپر مجھے ملٹری کے حوالے کر دیا جائے گا. آپ لوگوں نے دیکھا پہلے بھی بڑے لیڈر آئے، بڑے لیڈروں کو جنہوں نے مارا وہ بھی آپ لوگوں کو پتا تھا. حکومت کبھی نہیں چاہے گی کہ عمران خان کو مار دیا جائے، عمران خان کو کوئی سزا دی جائے، کیونکہ جیسے کرو گے ویسے بھرو گے. کل کو اسی حکومت نے اپوزیشن میں آنا ہے، اسی حکومت کے پاس حکومت نہیں ہوگی، عمران خان کے پاس حکومت ہوگی. یہ تو طے ہے کہ عمران خان حکومت میں ایک مرتبہ پھر آئے گا. تو اس وجہ سے عمران خان نے بھوک ہڑتال شروع کی تھی کہ یہ کوئی قانون نہیں کہ آپ مجھے ملٹری کے حوالے کر دیے جائے کر دیں. اور اس کے اوپر یہ بات تو ابھی آگے پتہ چلے گی کہ آیا عمران خان کو ملٹری کے حوالے کر دیا جائے گا یا نہیں. اور اگر عمران خان کو ملٹری کے حوالے کر دیا گیا تو اس کے بعد جو موجودہ حکومت ہے وہ کیا اقدام کرے گی اور جو کارکن ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ کیا کریں گے. آخری بات کی طرف میں آنا چاہوں گا، جلسے کی طرف. ترنول کا جلسہ سٹارٹنگ میں بھی میں نے بات کی اس کے اوپر، لیکن جلسہ نہ ہو سکا. اس کے اوپر کارکنوں نے شیر افضل مروت کو بہت یاد کیا. یہ وہ شخص تھا جس نے بغیر کسی لالچ کے عمران خان کے لیے وہ جلسے خیبر پختونخوا میں کرائے تھے کہ آج بھی کوئی بندہ سوچتا ہے کہ جو سیاسی تاریخ رکھتا ہو، سیاست میں ان کی دلچسپی ہو، اگر سیاسی بندہ بھی کہے کہ واقعی یہ بندہ مرد مجاہد تھا، شیر افضل مروت
उनको बहुत से कारकुनों ने याद किया, बहुत सारे सोशल मीडिया पर ऐसे ट्वीट हुए, फेसबुक अकाउंट पे ऐसे ट्वीट हुए कि शेर अफजल को कहा कि आप वापस आ जाए, बहुत सारे ऐसी वीडियोस बनाई कि शेर अफजल मरवत साहब को कहा आप वापस आ जाए, कि आपके बगैर ये पीटीआई की जो क़यादत है वो कुछ भी नहीं कर सकती। वाकई इस बात के साथ मैं भी एग्री करूंगा कि शेर अफजल मरवत एक मर्द का बच्चा था कि वो ना किसी चीज से डरता था और ना झुकने वाला था। उम्मीद करता हूँ आने वाले दिनों में शेर अफजल मरवत दोबारा अपने जो उनके काम है वो छोड़कर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दोबारा काम शुरू करे। और इसी बात से इजाजत चाहूंगा आप दोस्तों से, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।